बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मोहम्मद फैज़ान ख़ान आपके अपने पसंदीदा प्रोग्राम रूहानी दुनिया के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लाखों करोड़ों दरूद सलाम। ख़वातीन व हज़रात, जैसे कि ये प्रोग्राम आप लोग हफ्ते की रात और इतवार की रात को देखते हैं, मुझे बिल्कुल यकीन है इस बात का कि आपकी मोहब्बत और चाहत साथ में बाबा साहब की जिस तरह है, उसी तरीके से आप लोग वज़ाइफ के साथ साथ नमाज की पाबंदी भी करते होंगे। जो भी वज़ाइफ बताए जाते हैं, बिलखुसूस तमाम वो लोग जो वज़ाइफ पढ़ते हैं ख़ास तौर पे, और जो लोग वज़ाइफ अगर इस प्रोग्राम के हवाले से नई कॉल मिलती है और नहीं पढ़ पाते हैं, लेकिन नमाज की पाबंदी सब के लिए लाजिम है। हर शख्स को, हम समेत तमाम लोगों को चाहिए नमाज की पाबंदी रखें, और जो लोग वज़ाइफ लेते हैं बाबा साहब से, वो ख़ास तौर पे नमाज की पाबंदी के साथ साथ वज़ाइफ पढ़ें। तमाम लोगों से कहूँगा कि इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि ये आखिर में जो हम वेबसाइट, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर्स बताते हैं, तो ये तमाम चीज़ें जो बताई जाती है ना, आपको ये एंड में बताते हैं। तो आप अगर पूरा प्रोग्राम देखेंगे, जो इस वक्त मुझे देख रहे हैं, अपनी कॉल्स के बाद अगर आप किसी वजह से कोई और चैनल स्विच कर लेते हैं या कहीं चले जाते हैं, तो ये याद रखिए आखिर में हम बताते हैं वेबसाइट, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर्स और फेसबुक का बाबा साहब के लिए ख़ास तौर पे जो पेज आप लोगों के सामने, उसके लिए भी बताया जाता है। तमाम चीज़ें मैं आपको फिर बता दूँ एक दफ़ा। आखिर में दुआ भी होती है, बाबा साहब दुआ फरमाते हैं। तो जो लोग इस वक्त देख रहे हैं, तो कोशिश ये कीजिए कि पूरे प्रोग्राम को आखिर तक देखिए। इंशाअल्लाह ताला बहुत आप लोगों को फैज़ मिलेगा और हम सब पे भी अल्लाह का बहुत करम होगा। आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। हमारे साथ मुल्क के मशहूर और मारूफ रूहानी स्कॉलर क़िबला मोहतरम जनाब इकबाल बाबा साहब तशरीफ़ फरमाए, खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाबा साहब वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे मिजाज है बाबा साहब? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आपका पिछला प्रोग्राम भी मैंने देखा माशाल्लाह से, उसकी भी बड़ी मकबूलियत और पज़ीराई हुई आपने जो किया है माशाल्लाह। कैसा रहा आपका वो प्रोग्राम? अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे तो खैर इतना अंदाज़ा फ़ेसबुक का है नहीं। फ़र्स्ट प्रोग्राम मेरा ARY QTV के पेज से हुआ था, तो करने वालों ने हमें, इदारे वालों ने ये बताया कि माशाल्लाह बहुत अच्छा था, और कमोबेश 3 लाख अफराद ने उस प्रोग्राम को देखा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो अल्लाह तबारक ताला प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में तमाम मुसलमानों की तमाम जायज़ मुरादों को पूरा फ़रमाए, आमीन। और जो किसी भी किस्म के मसले में मुब्तला है, कोई परेशानी में मुब्तला है, अल्लाह तबारक ताला अपनी हिकमत से उसके मसाइल दूर फरमाए, उसकी परेशानियों को दूर फरमाए। आमीन। आइए आज के प्रोग्राम के पहले कॉलर की जानिब चलेंगे, देखेंगे इस वक्त कौन और कहाँ से क्या कहना चाहते हैं बाबा साहब से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम, मैं सऊदी अरब से बात कर रही हूँ। जी, आपका नाम? जी, मेरा नाम सारा है। मेरे अबू का मसला है। वालिद साहब का नाम बताइए। जी, दिलावर खान, और उनकी वालिदा का नाम है फातिमा बीबी। जी, फरमाइए। जी, उनका मसला ये है कि 4 साल से उन्हें फालिज का अटैक हुआ था। जगह जगह से इलाज करवाया है, उन पे किसी किस्म की कोई चीज असर नहीं कर रही, कोई दवाई असर नहीं करती। हम लोग यहाँ सऊदी अरब में मुकीम है, यहाँ पे भी तरह तरह की बंदिशें हो रही हैं। अच्छा। कुछ भी काम करते हैं, कई तरह की रुकावटें आ जाती हैं। अल्लाह वालिद साहब को सेहत दे और तमाम परेशानियों को अल्लाह ताला दूर फरमाए। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। एक और कॉलर की जानिब चलेंगे, देखेंगे कौन और कहाँ से क्या कहना चाहते हैं क़िबला मोहतरम जनाब इकबाल बाबा साहब से। अस्सलामु अलैकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं जावेद बात कर रहा हूँ। जी जावेद साहब। और क्या कहते हैं, मेरी मिसेस है राहा जावेद। क्या नाम है? मेरा नाम है जावेद और मेरी मिसेस का नाम है राहा जावेद। राहत जी। और क्या कहते हैं, हमें 4.5 साल 5 साल हो गए हैं। आपकी वालदा, जी जी, आपकी वालदा और आपकी वाइफ की वालदा का नाम पहले चाहिए जावेद साहब। मेरी वालदा का नाम है यास्मीन शकील, और मेरी मिसेस की वालदा का नाम है राशिदा नजम। अच्छा, नजम, ठीक है। ये 4.5 साल हो गए आपको, और औलाद का मसला आपके साथ। अल्लाह ताला आपको नेक और सौले औलाद से नवाजे। आपकी कॉल करने का बेहद शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करेंगे, देखेंगे कौन और कहाँ से क्या कहना चाहते हैं बाबा साहब से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुझे अपनी अम्मी के बारे में मालूम करना था। नाम अम्मी का और नानी का? उनका नाम है जमरुद जी। और नानी का गौहर। क्या नाम है? और मुझे गौहर। जी, अच्छा जी, फरमाइए तो क्या मसला? अक्सर चक्कर हो जाते हैं, अच्छी खासी तबीयत सही होती है, फिर अचानक ऐसा लगता है कि चक्कर आने लगते हैं, घबराहट सी हो जाती है, गुस्सा करने लगती हैं अल्लाह बात सेहत, बात पर। अल्लाह ताला सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। अस्सलामु अलैकुम। जी, हेलो।
کون اور کہاں سے ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ موجود ہیں، دیکھتے ہیں ان کا کیا مسئلہ اور کیا پریشانی ہے۔ السلام علیکم۔ ہلو، لائن ڈراپ ہو گئی، کوشش کریں گے ایک اور کالر کو شامل کرنے کی۔ لائنز ہمارے پاس کالرز بہت سارے لائن پہ ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں اس وقت کون اور کہاں سے۔ السلام علیکم۔ ہلو جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں بحرین سے مجید بول رہا ہوں۔ مجید، تھوڑی پرابلم ہے، میں نے گھر بنایا پاکستان میں نیا، گھر پاکستان میرا میں نام موجود ہے؟ ہے، گھر بنایا لیکن وہاں پرابلم ہے، کچھ گھر کا برکت نہیں ہے 6-7 مہینے سے۔ آپ کی امی کا نام بتایا، گھر کا ایڈریس آپ کو پتا ہے؟ جی میرا نام ہے محمد مجید اور میری والدہ کا نام ہے سکینہ بی بی۔ کیا مسئلہ ہے گھر کا؟ ایڈریس بتا دیے، بابا صاحب کہہ رہے ہیں وہ گھر میں برکت نہیں ہے، جو بھی کما کے بیچتے ہیں بس یہی ہے۔ ٹھیک، ابھی ٹھیک، بیچا، بہت بہت شکریہ۔ خواتین و حضرات، ایک اور کالر کو شامل کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اس وقت کون اور کہاں سے اور کیا کہنا چاہتے ہیں بابا صاحب سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میرے بھائی، کون بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام۔ یہ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں، ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیں، بڑی مہربانی ہوگی آپ کی۔ جی میں رشید بول رہا ہوں۔ جی رشید، والدہ کا نام رشید بھائی؟ عبد الرحمان، والدہ کا نام فردوس رشید۔ عبد الرحمان فردوس رشید، جی فرمائیے۔ آج یہ دوسرا فردوس رشید کی والدہ کا نام ہے خورشید اختر، ذرا ان کو بھی دیکھنا کہ ان پہ کچھ ہے تو نہیں پرابلم۔ پہلے یہ بتائیے آپ کا کیا نام ہے؟ آپ کا مسئلہ تو نہیں ہے؟ نہیں میرا نہیں ہے، بس عبد ٹھیک، الرحمان ہو گیا۔ ہاں فردوس رشید، ہاں ہاں فردوس رشید، ہاں، خورشید خورشید، اختر۔ ہاں کیا مسئلہ ہے ان کا؟ ان کا جی ذرا دیکھیں ان کے اوپر کوئی گندے اثرات پچھلی دفعہ بابا صاحب نے بتایا تھا تو کوئی فرق پڑا، یعنی کہیں سے دم کروا رہے تھے تو کہیں سے وہ دم پوچھ رہے ہیں۔ اب دوسرا یہ ہے کہ یہ جو آپ نمبر دیتے ہیں یہ تو اس بتائیے، میں میری بات سنیے، نمبر بعد میں پوچھیے گا، دم کہاں سے کروا رہے تھے؟ وہاں سے منڈی باؤدین سے کروا رہے تھے دم، کہاں سے؟ ہلو، منڈی باؤدین سے دم کروا رہے تھے۔ اچھا وہاں رہتے ہیں آپ، وہاں سے، اور بابا صاحب سے آپ نے وظائف پوچھے تھے۔ ٹھیک ہے، آپ کراچی میں نہیں ہیں۔ بہت شکریہ بابا صاحب، آپ کو بتائیں گے۔ ایک اور کالر کی جانب چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے اور کیا کہنا چاہتے ہیں بابا صاحب سے۔ السلام علیکم۔ ہلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کون بات کر رہی ہیں آپ؟ جی یہ روحانی دنیا کا نمبر ہے؟ جی روحانی دنیا میں لائیو اس وقت آپ ہیں، اگر آپ کا مسئلہ ہے تو آپ کا نام اور آپ کی والدہ کا نام چاہیے۔ جی میرا نام منیر فاطمہ نسرین ہے۔ کیا نام ہے؟ منیر فاطمہ نسرین۔ اچھا، آپ کا مسئلہ ہے تو والدہ کا نام؟ نہیں، میرے بچے کا مسئلہ ہے۔ نام بتائیے۔ تو میرے بیٹے کا نام محمد شکیل۔ اچھا، ان کی والدہ؟ منیر فاطمہ۔ ان کی والدہ کا نام منیر فاطمہ ٹھیک نسرین ہے ہے، میرا۔ کیا مسئلہ ہے؟ جی وہ بچے کی شادی ہو گئی تھی، پھر وہ خلا لے کے چلے گئی، ٹھیک ہے۔ وہاں کی لاہور کی تھی لڑکی، وہ میں امریکہ میں رہتی، شکاگو سے بات کر رہی ہوں میں۔ جی تو ڈینٹسٹ لڑکی تھی وہ، انہوں خلا لے کے چلے گئے ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد سے میرا بچہ شادی کرنے کے لیے مان رہا ہی نہیں، وہ اچھا، کئی ٹھیک۔ لڑکیوں کو دیکھتا پسند کرتا لیکن ٹھیک ہے، کرا ٹھیک ہے، بابا صاحب نہیں، بتائیں۔ یہ سلسلہ ہے میرا جی۔ اچھا شکیل، اب مانتے نہیں، ان کے لیے بتا دیے کہ کیا ان کے لیے وظائف ہوں گے۔ بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا۔ ایک اور کالر کی جانب چلیں گے، دیکھیں گے اس وقت کون اور کہاں سے اور کیا کہنا چاہتے ہیں قبلہ محترم جناب اقبال بابا صاحب سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، محمد حشام نام۔ ارشاد بھائی، والدہ کا نام اگر آپ کا مسئلہ ہے تو؟ محمد حشام، محمد حشام۔ محمد جی شان۔ والدہ کا نام اچھا، والدہ کا نام؟ حشام۔ والدہ ہے؟ رمیسا۔ نہیں، صحیح سے بتائیے، آپ کی آواز بالکل نہیں آ رہی، پھر آپ کا مسئلہ رہ جائے گا۔ والدہ کا نام؟ مہر النساء۔ مہر النساء، ٹھیک ہے، کیا مسئلہ ہے؟ کاروبار کا مسئلہ ہے۔ کاروبار کا، بہت شکریہ، کاروباری مسئلہ ہے۔ بہت شکریہ میرے بھائی آپ کی کال کرنے کا۔ ایک کالر کو اور شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اس وقت کون اور کہاں سے اور کیا کہنا چاہتے ہیں بابا صاحب سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں کراچی سے بات کر رہی ہوں، میرا نام نسیم ہے۔ کیا نام ہے؟ میری والدہ، میرا نام نسیم ہے۔ نسیم؟ نسیم ہے میری والدہ۔ نہیں دیکھیں، ایک ہوتا ہے نسرین، ایک ہوتا ہے نسیم، آپ صحیح نہیں بتا رہی ہیں۔ نسیم۔ نسیم، جی نسیم،
मेरी वालदा का नाम सकीना है। मेरे शौहर का घर का मसला है, मेरा शौहर छोड़ के चला गया है। छोड़ के चले गए। इस्तिखारा करवाना चाहती हूँ, क्या वो मुझे आके ले जाएगा, वापस आएगा? शौहर का नाम? मेरे शौहर का नाम मोहम्मद नासिर है, उनकी वालदा का नाम परवीन बीबी। तनवीर बीवी? परवीन या तरनीर? परवीन बीबी। परवीन। अच्छा, वो छोड़ के गए। मैं बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। एक कॉलर को शामिल करते हैं, फिर चलेंगे जवाबात की तरफ। देखते हैं इस वक्त कौन और कहाँ से और क्या कहना चाहते हैं बाबा साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं? मैं मोहम्मद वली बात कर रहा हूँ कराची से। मोहम्मद वली भाई, अगर आपका मसला है तो वालदा का नाम बताइए। सर मेरी वालदा का नाम है हवा भाई। जी सर ये मैं परेशान हूँ, तकरीबन 2 साल से बेरोजगार हूँ सर। बड़े रमजान जब भी आता है मेरी रोजी छूट जाती है। क्या मतलब? रमजान आते हैं तो रोजी क्या क्या कहना सर चाहते हैं? मेरी नौकरी चली जाती है सर। मैं जब भी आती है ना मेरी नौकरी रमज़ान। अल्लाह आपको बेहतर आपके लिए असबाब बनाए। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। तमाम लोगों से कहूँगा पेन और कॉपी अपने पास रखिए और बाबा साहब से पूछेंगे जो वज़ाइफ, उसके साथ साथ आपके पास पेन और कॉपी अगर होंगे तो आप नोट कर सकते हैं वज़ाइफ भी। लेकिन ख़ास तौर पे फिर कहूँगा नमाज की ज़रूर पाबंदी रखिएगा। आइए चलते हैं, देखते हैं बाबा साहब आप तमाम कॉलर्स के लिए क्या वज़ाइफ तजवीज़ करते हैं। बाबा साहब क्या फरमाइएगा कॉलर्स के लिए? सारा मेरी बहन, आपने वालिद साहब दिलावर ख़ान बिन फातिमा बीबी के मुतालिक पूछा कि 4 साल पहले इनको सऊदी अरब में गालिबन फालिज हुआ था, उसके बाद इनको बड़ा इलाज कराया, फ़ायदा नहीं हो रहा। इल्मुल आदात के तहत मेरी बहन इनके ऊपर गंदे असरात आ रहे हैं। मसला ये है कि तावीज़ात में सऊदी अरब नहीं भेजता, तो अगर आप पाकिस्तान से आपका ताल्लुक़ है तो अपने पाकिस्तान वाले एड्रेस पर ख़त लिख कर तावीज़ात मंगवा लें। और वालिद साहब को सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 82 वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरानि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन 40 मरतबा इशा के बाद पढ़कर पानी में दम करके पिलाएं और इनके ऊपर दम भी करें। अल्लाह के अता से इंशाअल्लाह फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह ताला। ख़वातीन वज़ात, हम ये जानते हैं कि आप तो हैं हमारे साथ, हम तो हैं आपके साथ। मिलते हैं एक मुख्तसर से वक्फ़े के बाद। खुश आमदेद तमाम देखने वाले चाहने वाले का प्रोग्राम रूहानी दुनिया में एक दफ़ा फिर खुश आमदेद कहते हैं। तमाम लोगों से कहूँगा पेन और कॉपी अपने पास रखिए। देखते हैं इस वक्त कौन और कहाँ से और क्या कहना चाहते हैं बाबा साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी कौन बात कर रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम जी। जी जी वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं मेरे भाई? आपका मसला है? हाँ जी, काम का कारोबार का। वालदा का नाम बता दीजिए बाबा साहब को। शमीम अख्तर। शमीम अख्तर। क्या मसला है भाई? कारोबार का। कारोबार करते हैं आप या नौकरी है आपकी? कारोबार करते हैं। जी जी, उसमें वो मसाइल हैं। ठीक है, फैसला से बोल रहा हूँ। जी जी, अल्लाह ताला बेहतर अज़वा बनाए। बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर की जानिब चलेंगे, देखेंगे इस वक्त कौन और कहाँ से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन बात कर रहे मैं मोहम्मद अफजल बोल रहा हूँ सऊदी अरब से। आपका मसला? वालदा का नाम? अफजल जी। मेरी शादी को 16 साल हो चुके हैं। 4 नाम? और मेरा नाम मोहम्मद अफजल है, मेरी वालदा का नाम हनीफा बीबी, हनीफा बीबी, और मेरी घरवाली का नाम है उज़मा, उसकी वालदा का नाम है सुरैया बीबी। उज़मा सुरैया बीबी। जी 16 साल हो गए शादी को? जी जी, सन 2000 में हुई थी। अच्छा ठीक है, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। एक कॉलर को और शामिल करते हैं, देखते हैं इस वक्त लाइन पे हमारे साथ कौन मौजूद है और क्या कहना चाहते हैं बाबा साहब से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मेरे भाई। जी मैं सऊदी अरब से बात कर रहा हूँ। मैं अपने बड़े भाई के बारे में पूछना है। नाम बता दीजिए भाई का। और उसका नाम है अब्दुल कयूम। जी अब्दुल कयूम, और वालदा का नाम है नजमा बीबी। और 14 साल से उसका कोई काम सही हो नहीं रहा। नजमा बीबी जो भी दुकान डाली है अभी उसमें भी बड़ा मसला है। अल्लाह ताला बेहतर अज़वा बनाए। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। एक और कॉलर की जानिब चलेंगे, देखेंगे इस वक्त कौन और कहाँ से और क्या कहना चाहते हैं, वो भी बाबा साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या है भाई? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है मेरे भाई। आपका नाम अगर आपका मसला तो? जी मेरे भाई। सऊदी अरब से बात कर रहे। जी मेरे भाई। नाम? कारोबार का मसला है भाई साहब। अच्छा, नाम बता दीजिए अपना और वालदा का नाम। नाम उमर मोहम्मद, वालिदे का नाम यास्मीन बीवी। अच्छा, इनका नाम मोहम्मद। अच्छा, क्या मसला भाई? कारोबार का मसला है भाई साहब। अच्छा मेरे भाई, बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला बेहतर अज़वा बनाए। एक कॉलर को और शामिल करेंगे, फिर चलेंगे जवाबात की तरफ। अस्सलाम वालेकुम।
जी, कौन बात कर रहे हैं? जी, मैं अपने भाई सैयद एहतशाम अहमद के सिलसिले में बात करना चाह रहा हूँ। जी जी, एहतशाम अहमद। वालदा का नाम महमूदा परवीन। जी फरमाइए। वो भाई की जॉब का सिलसिला है, जॉब इंटरव्यू देते हैं, तमाम इंटरव्यू अच्छे होते हैं, लेकिन जॉब हो नहीं रही है। आप कहाँ से कॉल कर रहे हैं? घर में परेशानी। जी, आप कौन से मुल्क से कॉल कर रहे हैं? मैं कनाडा से बात कर रहा हूँ। कनाडा से कॉल कर रहे हैं, अच्छा ठीक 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 है, ठीक है। और कुछ कहना चाहते हैं? तो बस भाई के सिलसिले में ज़रा बताएं कि। अच्छा ठीक है मेरे भाई, बहुत शुक्रिया, बिल्कुल बताएंगे। पेन और कॉपी अपने पास रखिएगा। बहुत शुक्रिया तमाम कॉलर्स की कॉल्स करने का। चलते हैं जब बात की तरफ, देखते हैं बाबा साहब क्या फरमाएंगे। जी बाबा साहब क्या कहेंगे? जावेद मेरे भाई, आपने राहत बिनते नजम अपनी वाइफ का नाम फरमाया। 4.5 साल हो गए आपकी शादी को, आपके औलाद नहीं। अल्लाह तबारक ताला प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल आपको औलाद की नेमत से सरफराज फरमाए। इल्मुल आदात के तहत कोई असरात या जादू का मामला नहीं है, फिर भी मैं अर्ज़ करूँगा कि ख़त के ज़रिए तावीज़ात ज़रूर मंगवाइएगा औलाद के लिए, इंशाअल्लाह ज़रूर करम होगा इंशाअल्लाह। और राहत मेरी बहन, आप इशा की नमाज के बाद 609 मरतबा या मुसब्बिरु या अल्लाहु पढ़ने के बाद पानी या दूध पे दम करके इसको पिएं। ये अमल उस वक्त तक जारी रखें जब तक आपको तावीज़ात ख़त के ज़रिए नहीं पहुँचते। अल्लाह की अता से ज़रूर करम होगा इंशाअल्लाह ताला। ज़मर्रुद बिनते गौहर के मुतालिक जो बहन आपने पूछा है कि वालदा को चक्कर और घबराहट बहुत आते हैं, इल्मुल आदात के तहत नज़र बद है। सूरह कलम की आखिरी 2 आयतें हर नमाज के बाद 5 मरतबा पढ़ें। पढ़ने के बाद वालदा पे दम करें, पानी पे दम करके पिलाएं, ख़त के ज़रिए तावीज़ात मंगवा लें। अल्लाह की अता से इंशाअल्लाह चक्कर और घबराहट दूर हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। मोहम्मद मजीद बिन सकीना मेरे भाई, आपने फरमाया कि पाकिस्तान में जब से घर बनाया बरकतें नहीं हो रही हैं। अल्लाह तबारक ताला प्यारे हबीब के सदक़े आपको बरकतें दे। आमीन। इल्मुल आदात के तहत कोई असरात या जादू का मामला नहीं है। घर जो नया बनाया उसमें लोबान और अजवाइन ले लें, आधा आधा पाव, उसको 3-3 मरतबा सूरह जिन और सूरह मुज़म्मिल पढ़कर दम कर लें। दम की और लोबान अजवाइन को घर में धुनी लगाएं 7 दिन या 11 दिन। अल्लाह की अता से इंशाअल्लाह ज़रूर बरकतें होंगी इंशाअल्लाह ताला। अब्दुर्रहमान बिन फिरदौस और फिरदौस बिनते खुर्शीद के मुतालिक जो भाई आपने पूछा, इल्मुल आदात के तहत कोई असरात या जादू का मामला नहीं। अल्लाह तबारक ताला दोनों के हक़ में बेहतरी फरमाए, दोनों को सेहत अता फरमाए। आमीन। आपका शायद ये खदशा था, शायद कोई असरात किसी ने बताए हैं या कुछ मामला है। बहरहाल मेरे हिसाब में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन किसी किस्म के असरात या जादू का मामला नहीं है। सुभान अल्लाह। मोहम्मद शकील बिन मुनीर फ़ातिमा नसरीन, मेरी बहन, आपने अमेरिका से मैं कॉल की, फरमाया कि शकील की शादी हुई थी और उसकी वाइफ ने खुला लेकर अलहदगी ले ली। उसके बाद से शकील किसी भी लड़की से शादी करने के लिए राज़ी नहीं हो रहे। इल्मुल आदात के तहत मेरी बहन कोई असरात या जादू का मामला इनके साथ नहीं है, शायद इनका जहन नहीं बन रहा। सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम, सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम 66 मरतबा हर नमाज के बाद आप पढ़ें, दुआ करें। अल्लाह के अता से इंशाअल्लाह इसका जहन बन जाएगा इंशाअल्लाह ताला। मोहम्मद जिशान बिन मेहरुन्निसा मेरे भाई, आपने कारोबार के मुतालिक पूछा। इल्मुल आदात के तहत गंदे असरात हैं, नमाज की पाबंदी करें और हर नमाज के बाद 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़कर पानी में दम करके पिएँ। इशा की नमाज के बाद 1061 मरतबा या बासितु या अल्लाहु पढ़ने के बाद अपने रिज़्क़ के लिए दुआ करें। अल्लाह की अता से इंशाअल्लाह बरकतें होंगी इंशाअल्लाह। नसीम बिनते सकीना और मोहम्मद नासिर बिन परवीन के मुतालिक जो बहन आपने बताया कि नासिर से आपका झगड़ा हो गया और वो आपको वालदा के घर छोड़ गए, क्या वो आपको लेने आएंगे? आपका सवाल ये था। अल्लाह तबारक ताला प्यारे हबीब के सदक़े आप दोनों मोहब्बतें कायम फरमाए। मेरे इल्मुल आदात के हिसाब से इंशाअल्लाह ताला आप दोनों की सुलह हो जाएगी। वजीफ़ा मैं बता रहा हूँ, सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम 66 मरतबा हर नमाज के बाद पढ़ें। ये सलामुन कौलम मिन रब्बिर रहीम सूरह यासीन की आयत नंबर 58, इसको पढ़ें, दुआ करें, इंशाअल्लाह ताला करम होगा। और ख़त के ज़रिए तावीज़ भी मंगवा लीजिएगा और दवा दीजिएगा, अल्लाह की अता से इंशाअल्लाह ये घर आ जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। मोहम्मद वली बिन हवा मेरे भाई, आपने फरमाया कि रोज़ी में बड़ी तंगी है। दूसरा सवाल आपने ये मसला बताया कि जब रमज़ान आते हैं तो आप बड़े परेशान हो जाते हैं। अल्लाह तबारक ताला प्यारे हबीब के सदक़े आपके ऊपर करम फरमाए। मैंने तो ये उलमा से सुना है कि रमज़ान में तो रिस्क बढ़ा दिए जाते हैं बेशक, और रमज़ान में ऐसे ऐसे लोगों को वो नेमतें अल्लाह तबारक ताला अता फरमा देता है जो शायद पूरे महीने नहीं खा पाते।
تو ہم تو یہی دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے رزق میں برکتیں دے. اس طرح کے وسوسے جو ہیں یہ شیاطین کی طرف سے ہوتے ہیں کہ فلاں مہینہ آیا اس کی وجہ سے. بہرحال اپنے معاملات پہ بھی غور کریں اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھیں. میرے علم العادات کے حساب کے تحت کوئی اثرات یا جادو کا معاملہ آپ کے ساتھ نہیں ہے. سبحان اللہ. محمد عمران بن شمیم اختر، میرے بھائی آپ نے بھی کاروبار کے متعلق پوچھا. علم العادات کے تحت نظر بد ہے. سورہ قلم کی آخری 2 آیتیں ہر نماز کے بعد 5 مرتبہ پڑھیں. اپنے اوپر دم کریں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، اللہ کے عطا سے انشاءاللہ پریشانیاں دور ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی. محمد افضل، میرے بھائی آپ نے اولاد کے متعلق پوچھا ہے. عظمیٰ بنت سریہ بی بی، اور آپ نے اپنی والدہ کا نام حنیفہ بی بی فرمایا. 16 سال ہو گئے آپ کی شادی کو، آپ کے اولاد نہیں. اللہ تبارک تعالیٰ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل آپ کو اولاد کی نعمت سے سرفراز فرمائے. میرے حساب کے تحت بہن عظمیٰ کے اوپر گندے اثرات ہیں. خط لکھ کر تعویذات ضرور منگوائیے، مگر اپنے پاکستان والے ایڈریس پر. سعودی عرب تعویذات نہیں جاتے تو پاکستان والے ایڈریس پہ منگوائیں. اور بہن عظمیٰ کو بولیں نماز کی پابندی کے ساتھ ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، پانی پہ دم کر کے پئیں. عشاء کے بعد 1020 مرتبہ یا مصبرو یا اللہ پڑھنے کے بعد پانی یا دودھ پہ دم کر کے پئیں. اللہ تبارک تعالیٰ ضرور کرم فرمائے گا انشاءاللہ تعالی. خواتین و حضرات ایک کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون؟ سلامت. جی کون بات کر رہے ہیں؟ سر میں سعودیہ سے عبد الجلیل بات کر رہا ہوں. تو میری والدہ کا نام ہے امیر جان. امیر جان، والدہ کا نام تو ہے، اگر آپ کا مسئلہ ہے تو آپ کا نام صحیح نہیں آیا ہمارے پاس، دوبارہ بتائیے. میرا نام ہے عبد الجلیل. افضل جلیل. جی فرمائیے. افضل جلیل. عبد الجلیل. عبدل. اچھا جی فرمائیے. مجھے ایک تو کام نہیں ہے 1.5 مہینہ سے، دوسرا خواب بہت ڈراؤنے آتے ہیں. اچھا، خواب دیکھتے ہیں ڈراؤنے. ٹھیک ہے، کام بھی نہیں ہے. بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. ایک اور کالر کی جانب چلیں گے، دیکھیں گے اس وقت کون کہاں سے. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں سعودی عرب سے بول رہی ہوں. آپ کا نام؟ میرا نام نصرت ہے. کیا نام ہے؟ نصرت. نصرت. اگر آپ کا مسئلہ ہے تو والدہ کا نام؟ جی میری ماں کا نام ہے شریفہ بی جی. اور میرا نام ہے محمد رفیق. رفیق. والدہ کا نام ہے نذیرہ بی بی. نذیرہ بی بی. اور ہم لوگ میں رہتے ہیں اور کام نہیں چلتا میرے شوہر کا نا. اچھا. تو ہاں جی پوری فیملی کے ساتھ رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ بہتر اسباب بنائے. بہت شکریہ. ایک اور کالر کی جانب چلیں گے، دیکھیں گے ہمارے ساتھ کون اور کہاں سے اور کیا کہنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. یہ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں، اس کو میوٹ کر دیں، بڑی مہربانی ہوگی آپ کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی کون بات کر رہے ہیں؟ سر میں نذیر بات کر رہا ہوں سعودی عرب سے. نذیر بھائی اگر آپ کا مسئلہ ہے تو والدہ کا نام؟ والدہ کا نام ارشاد بیگم. ارشاد. جی فرمائیے. سر میرا بھی یہ کوئی کام کی پریشانی کا مسئلہ ہے. کام کرتا ہوں کوئی نہ کوئی بہانہ، کوئی خرابی. یہ ٹرانسپورٹ کا کام کرتا ہوں کوئی نہ کوئی. اللہ تعالیٰ بہتر اسباب بنائے. بہت شکریہ آپ کی کال کرنے کا. ایک کالر کو شامل کریں گے، دیکھیں گے اس وقت کون کہاں سے اور کیا کہنا چاہتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام. میں عبدالغفار بات کر رہا ہوں دبئی ابوظہبی سے. غفار بھائی اگر آپ کا مسئلہ ہے تو والدہ کا نام؟ میری والدہ کا نام عظیمن بی بی ہے. عظیمن. جی. جی سر میرا ابوظہبی میں کام ہے. جی. تو اس میں نا سر میں تو جو ہے نا ادھر بار بار پریشانی ہوتی ہے، پیسے پھنس جاتے ہیں ایسا کر کے. یہ بہت پریشانی رہتی ہے سر. اللہ تعالیٰ بالکل صحیح ہے بھائی. اللہ تعالیٰ بہتر اسباب بنائے. آپ تمام کالرز کی کالز کرنے کا بہت شکریہ. چلتے ہیں جوابات کی تو وہ دیکھتے ہیں بابا صاحب کیا فرماتے ہیں. دیکھیں خواتین و حضرات، لیکن اپنے پاس پین و کاپی ضرور رکھیے گا. بابا صاحب وظائف بتائیں گے، اس کو آپ لوگ نوٹ کر سکتے ہیں بہت آسانی کے ساتھ. جی بابا صاحب کیا فرمائیے گا. عبد القیوم بن نجمہ، میرے بھائی آپ نے پوچھا کہ 14 سال سے کوئی کام نہیں، سعودی عرب سے آپ نے ہمیں کال کی. اللہ تبارک تعالیٰ پیارے حبیب کے صدقے آپ کے اوپر کرم فرمائے. علم العادات کے تحت کوئی اثرات یا جادو کا معاملہ نہیں ہے. نماز کی پابندی کے ساتھ ہر نماز کے بعد 5 مرتبہ سورہ قلم کی آخری 2 آیتیں پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں. اللہ کی عطا سے انشاءاللہ کرم ہوگا.
इंशाअल्लाह ताला। ख़वातीन व हज़रात, हम ये जानते हैं कि आप तो हैं हमारे साथ, हम तो हैं आपके साथ। मिलते हैं एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। खुश आमदेद तमाम देखने वालों चाहने वालों से फिर एक दफ़ा गुजारिश करूंगा कि पेन और कॉपी अपने पास रखिएगा। ख़वातीन व हज़रात, ये लास्ट सेगमेंट है, इसका मतलब ये होता है आखिर में हम वेबसाइट, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर्स आपको बताएंगे, तो वो नोट कर लिएगा। और बिल्कुल आखिर में जवाबात के बाद, वेबसाइट के बाद बाबा साहब दुआ फरमाएंगे। शामिल होइएगा। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी कौन बात कर रहे हैं? मैं मोहम्मद खालिद बात कर रहा हूँ और मेरा मामला ये है कि मैं प्रॉपर्टी का काम करता हूँ। वालदा का नाम खालिद भाई, पहले वालदा का नाम? वालदा का नाम अनवरी बेगम है, वफात पा चुकी हैं। जी जी। और दुबई से बात कर रहा हूँ और मामला ये प्रॉपर्टी का काम करता हूँ और काम पिछले काफी दिनों से हो भी नहीं रहा और काम करने को दिल भी नहीं करता। अल्लाह ताला बेहतर रज़्क़ बनाए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। एक और कॉलर की जानिब चलेंगे, देखेंगे इस वक्त कौन और कहाँ से। अस्सलामु अलैकुम। जी हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं मेरे भाई? जी मलिक इफ्तार बोल रहा हूँ। इफ्तार भाई, अगर आपका मसला है तो वालदा का नाम। जी हेलो। जी जी, वालदा का नाम? वालदा का नाम नहीं, मैं बेटे के लिए पता करना था। पहले नहीं, पहले बेटे का नाम और वालदा का नाम बताइए, फिर बताइएगा जो भी मसला है। जी। मलिक फाज नाम है बेटे का, उसकी माँ का नाम है रुबीना। जी अब फरमाइए। पहले मैंने बाबा जी से तवीज मंगवाए थे, कह रहे थे बंदिश आ रही, लेकिन उसके बाद टेलीफोन किया, कह रहे जो बंदिश खत्म हो गई। लेकिन अभी ये पूछना था कि कोई पढ़ने के लिए कुछ और या कोई तवीज हो दे दे। मसला क्या था? मसला क्या था? जॉब के लिए जॉब हो गई नहीं, जहाँ पे अप्लाई करता हूँ रिजेक्ट हो जाता, पता नहीं क्या करें। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल करने का। एक और कॉलर की जानिब चलेंगे, देखेंगे इस वक्त कौन और कहाँ से। अस्सलामु अलैकुम। हेलो। देखते हैं हमारे साथ इस वक्त कौन बात करेंगे और बाबा साहब से क्या मसला बयान करना चाहते हैं, अपनी मुश्किलात, अपनी परेशानी के लिए कॉल्स करते हैं आप। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। हेलो। कोशिश करते हैं हम कि जितने भी कॉलर्स ज़्यादा से ज़्यादा हमारे साथ होते हैं लाइन पे, तो हम उनको ले लेते हैं ताकि ये कि आपका मसला फिर मसला नहीं रहे। एक दफ़ा फिर कोशिश करते हैं, वरना जब वो बात की तरफ चलेंगे। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम जनाब, मैं सऊदी अरब से बोल रहा हूँ। मेरा नाम अफसर हुसैन है, माँ का नाम है लतीफ़ुन्निसा। अफसर हुसैन लतीफ़ुन्निसा। जी। मैं पहले भी बहुत दफा आपको कॉल की माशाल्लाह। सर मेरे मकान का नंबर है C59 गुलिस्तान जोहर कराची। दोबारा बताइए। C59 गुलिस्तान जोहर कराची। जी फरमाइए। ब्लॉक क्या गुलिस्तान जोहर का? C59 ब्लॉक 17 ब्लॉक 17। जी फरमाइए। यहाँ पर हमारे को 2 साल हुए मकान बनाए हुए, तो कुछ मेहमान वगैरह आते हैं, तो आज हमने हमारे घर वालों ने जिस घर कमरे में आयत वो सूरत बकरा लगाई, तलावत घर में पढ़ते रहते हैं माशाल्लाह। अच्छा, वो जब सूरत बकरा खत्म हो गई तो उसके बाद एक बल्ब है, वो 2 साल से बल्ब, तो सब बल्ब की लाइनें ऑन है, उसकी सिर्फ ऑफ पे उसमें से लाइट है, आग निकलते जा रही है, ब्लू और रेड कलर की लाइट। फिर मेरे घर वालों ने इलेक्ट्रिशियन को बताया, रात देर हो गई थी, उन्होंने मेन स्विच बंद कर दिया। जी जी। अच्छा, अब लाइट तो खोलते तो सब लाइट का स्विच ऑफ है, लेकिन उसमें से वो आग निकल रही है ब्लू और रेड कलर की। अच्छा। तो घर वाले परेशान हो गए। अच्छा। तो मैंने कहा मैं इंशाल्लाह जवाब दूंगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आज के प्रोग्राम के आखिरी कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलामु अलैकुम। मेरे ख्याल से वक्त बहुत कम है, जवाबात भी देने हैं, दुआ पे भी जाना है, तो चलेंगे जवाबात की तरफ। देखते हैं बाबा साहब क्या फरमाएंगे। जी बाबा साहब क्या कहिएगा? मोहम्मद बिन यास्मीन बीबी, मेरे भाई आपने सऊदी अरब से कॉल की, कारोबार के मुतालिक पूछा। इल्मुल आदात के तहत नज़र बद है, सूरह कलम की आखिरी 2 आयतें हर नमाज के बाद 5 मरतबा पढ़कर अपने ऊपर दम करें और इशा के बाद 92 मरतबा या बासितु या अल्लाहु पढ़ने के बाद अपने रिस्क के लिए दुआ करें। अल्लाह के अता से इंशाअल्लाह ज़रूर बेहतरी आएगी इंशाअल्लाह ताला। एहतशाम अहमद बिन महमूदा परवीन के मुतालिक जो भाई आपने कैनेडा से कॉल की कि इनकी नौकरी का मसला बहुत गंभीर है, नहीं होती। इल्मुल आदात के तहत मेरे भाई इनके ऊपर गंदे असरात हैं, इनको बोलें नमाज की पाबंदी करें और हर नमाज के बाद 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़कर पानी पे दम करके पिएँ, ख़त के ज़रिए तावीज़ात मंगवा लें। अल्लाह की अता से इंशाअल्लाह नौकरी का मसला हल हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। अब्दुल जलील बिन अमीर जान, मेरे भाई आपने फरमाया कि एक तो कारोबारी मसला है, दूसरे आप ख्वाब बुरे देखते हैं। अल्लाह तबारक ताला प्यारे हबीब के सदक़े करम फरमाए। इल्मुल आदात के तहत गंदे असरात हैं, हर नमाज के बाद 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ें, पानी पे दम करके पिएँ
اور عشاء کی نماز کے بعد 180 مرتبہ یا باسطو یا اللہ پڑھنے کے بعد دعا کریں۔ اللہ کی عطا سے انشاءاللہ دونوں مسئلے حل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ نصرت میری بہن آپ نے محمد رفیق بن نذیرہ بی بی کے کاروبار کے متعلق سعودی عرب سے ہمیں کال کی۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے۔ علم العادات کے تحت کوئی اثرات یہ جادو کا معاملہ نہیں ہے۔ رفیق بھائی کو بولیں عشاء کی نماز کے بعد نماز کی پابندی کے ساتھ 390 مرتبہ یا باسطو یا اللہ پڑھیں، دعا کریں، اللہ کے عطا سے انشاءاللہ ضرور کرم ہوگا انشاءاللہ۔ نذیر بن ارشاد بی بی، میرے بھائی آپ نے فرمایا کہ آپ کی ٹرانسپورٹ کا کام ہے اور آپ کی گاڑیاں بڑی خراب ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ پیارے حبیب کے صدقے آپ کو نقصانات سے بچائے۔ میرے علم العادات کے حساب سے کوئی اثرات یہ جادو کا معاملہ نہیں ہے۔ کوشش کریں کہ صدقہ زیادہ سے زیادہ دیا کریں، اور اتوار کے دن آپ کے لیے صدقہ دینا بہتر ہے، تو اس کو کریں، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ پریشانیاں دور ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی۔ عبدالغفار بن عظیمن، میرے بھائی آپ نے ابو ظہبی سے ہمیں کال کی، فرمایا کام میں پیسے پھنس جاتے ہیں، پیسے نہیں ملتے، اللہ تبارک تعالیٰ آسانیاں فرمائے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھیں، پڑھنے کے بعد دعا کریں، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ ضرور کرم ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ محمد خالد بن انوری، میرے بھائی آپ نے فرمایا کہ ایک تو کام نہیں ہے، دبئی سے آپ نے ہمیں کال کی، دوسرا آپ نے فرمایا کہ کام ہوتا ہے تو کام میں دل نہیں لگتا۔ میرے بھائی علم العادات کے تحت نظر بد ہے، سورہ قلم کی آخری 2 آیتیں ہر نماز کے بعد 5 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں۔ عشاء کے بعد 635 مرتبہ یا باسطو یا اللہ پڑھنے کے بعد اپنے رزق کے لیے دعا کریں، اللہ کی عطا سے انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ ملک افتخار صاحب، آپ نے جو ملک فہد کے متعلق پوچھا کہ آپ کے بچے کے تعویذات آپ نے منگوائے تھے، اس کو پلائیں، بندش ختم ہو گئی۔ علم العادات کے تحت الحمدللہ اس وقت میرے حساب میں بھی اس کی بندش یا جادو کے معاملات نہیں آ رہے۔ نوکری کے لیے اس کو بولیں کوشش کرے کہ ہر نماز کے بعد 179 مرتبہ یا باسطو یا اللہ 179 179 مرتبہ یا باسطو یا اللہ پڑھنے کے بعد اپنی نوکری کے لیے ضرور دعا کرے، اللہ کے عطا سے انشاءاللہ کامیابی ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ افسر حسین بن لطیف النساء، میرے بھائی آپ نے مکان نمبر E59 بلاک 17 گلستان جوہر کراچی کا جو ایڈریس دیا ہے، علم العادات کے تحت الحمدللہ اس گھر میں کوئی اثرات یا جادو کا معاملہ نہیں۔ یہ شاید جو آپ نے ابھی فرمایا کہ لائٹیں جو بلو اور ریڈ وغیرہ نظر آتی ہیں، تو یہ کسی گھر کے جو وائرنگ وغیرہ کا مسئلہ ہے، ٹیکنیکل فالٹ ہے، اس میں کوئی جنات یا جادو کا معاملہ نہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ پیارے حبیب کے صدقے آپ کے گھر پر رحمت نازل فرمائے انشاءاللہ تعالی۔ خواتین و حضرات نوٹ کر لیجئے www.facebook.com/اقبال ARYQTV اور www.iqbalbaba.com، ای میل ایڈریس روحانی دنیا@gmail.com، PO باکس نمبر 792، پوسٹل کوڈ 74200 کراچی پاکستان۔ انٹرنیشنل کالرز کے لیے جو اسکرین پہ کافی دیر سے آپ نمبر دیکھ رہے ہوں گے 0300-2786786 300-2786786۔ آئیے خواتین و حضرات دعا میں شامل ہوتے ہیں، اور کل تک کے لیے محمد فیضان خان کو اور بابا صاحب کو اجازت دیجیے، دعا میں شامل ہوئیے۔ جی بابا صاحب۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، آمین۔ جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما هو اہلہ، آمین۔ اللہم ربنا اتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، آمین۔ اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، یا اللہ یا رحمان یا رحیم ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم تجھے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ مولا ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ نیکیاں کرنے کی سعادت نصیب فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم تجھے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ مولا ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، یا اللہ ہمیں دین پر استقامت عطا فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم رزق حلال کثیر عطا فرما، یا اللہ حلال رزق میں برکتیں وسعتیں عطا فرما،
یا اللہ یا رحمان یا رحیم بے اولادوں کو نیک صالح اولاد عطا فرما، یا اللہ جو اولاد کی وجہ سے پریشان ہے مولا کریم ان کی اولاد کا ان کو سکھ چین نصیب فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم تجھے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ مولا ہمیں بار بار حج بیت اللہ نصیب فرما، بار بار میٹھے مدینے کی با ادب حاضری نصیب فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم تمام عالم اسلام میں جہاں کہیں بھی مسلمان جس تکلیف میں بیماری میں جسمانی مرض میں روحانی مرض میں مبتلا ہے مولا کریم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل تمام مسلمانوں کی تمام جسمانی روحانی بیماریوں کو دور فرما، یا اللہ شفاء کاملہ عاجلہ نصیب فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم جن گھروں میں آپس میں میاں بیوی میں لڑائی ہیں، جیسے بہن کے کال آئی تھی مولا کریم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل تمام مسلمان میاں بیوی آپس میں محبتیں قائم فرما، یا اللہ یا رحمان یا رحیم جس طرح کی پریشانیوں میں عالم اسلام کے مسلمان پریشان ہیں مولا کریم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل مولا تمام مسلمانوں کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، صلی اللہ علی النبی الامی وعلیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلاة و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔